बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज की जो अहम डेवलपमेंट है, जो अहम खबर है, और वो है 27वीं तरमीम। जैसा कि आपको इल्म है कि आप भी शोर सुनते हैं, मैं भी सुन रहा हूँ कि 27वीं तरमीम लाई जा रही है। 27वीं तरमीम के खदो खाल क्या हैं, ये आज वाजे हो गया। पहले तो हम यही समझ रहे थे कि 27वीं तरमीम जो है वो एक जामे जो है वो आइन साजी का एक पैकेज होगा कि मुल्क को जो दरपेश मसाइल हैं उनके अदराक के लिए कोई आइन साजी, कोई कानून साजी और कुछ इस तरीके से मामलात जो हैं वो किए जाएंगे। लेकिन आज सबसे अहम चीज़ ये रही कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक ट्वीट किया, और उन्होंने उस ट्वीट में वाज़े तौर के ऊपर ये कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उन उनसे और सदर मुमलिकत से राबता किया, और राबते में उन्होंने कहा कि 27वीं तरमीम जो है उस पर हमें आपकी मुआवनत दरकार है। और तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने उनको जवाब ये दिया कि ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा, 6 नवंबर का इंतज़ार करना पड़ेगा। अब 6 नवंबर मतलब बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस वजह से कहा कि चूँकि आज 4 नवंबर को वो रवाना हो गए हैं, यानी कि 4-5 नवंबर को मसरूफियात हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की और ख़ुद जो है प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की, और वो मसरूफियात है कतर में। कतर में कोई समिट हो रही है, कोई कॉन्फ्रेंस है अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे, उसमें जो है बिलावल भुट्टो जरदारी भी इन्वाइटेड है और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी भी वहाँ पे मदऊ हैं। तो वो समिट में जो है या कॉन्फ्रेंस में जो है शिरकत के लिए कतर रवाना हो चुके हैं। तो इसी वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि वापसी पर इस मामले को देखा जाएगा। और इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो अपना क्या कहते हैं उसे, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी CEC का भी इजलास तलब कर लिया है। 6 नवंबर को बरोज़ जुमेरात को सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास होगा, जिसमें 27वीं तरमीम से मुतल्लिक मामलात पर गौर व खोज होगा कि आया 27वीं तरमीम में हुकूमत की मुआवनत की जाए, हुकूमत को वोट दिया जाए या ना दिया जाए। लेकिन इन सब से हट के अब आप आते हैं 27वीं तरमीम पे कि 27वीं तरमीम है क्या, उसमें क्या होगा, जो चीज़ें यानी कि उसके खद्दो खाल क्या है, उसके फीचर्स क्या हैं, वो किन चीज़ों पर मबनी है। सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से जो ये खबर दी गई है उसके मुताबिक 27वीं तरमीम में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट यानी फुल फ्लेज कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क्याम आएगा। जैसा कि आपको इल्म है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बने, लेकिन उसके बावजूद भी चीज़ें हैं, तो अब फुल फ्लेज कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम की जाएगी। तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क़याम तो बहुत खुश आइंद है आपके नज़दीक, ये आप इसको कैसे देखते हैं? क्योंकि दुनिया में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का कंसेप्ट है और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स काम करती हैं। अब किसी भी टर्किया में चल, किसी भी दुनिया में, नाम नहीं लेना चाहता, मुतअद्दिद ममालिक में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स फुल फ्लेज मौजूद हैं। और यहाँ पे भी यही मामला था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का ही क्याम होना था, लेकिन PTI की हट दरमी, PTI ने मौलाना फजल रहमान के ज़रिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का क्याम अमल में कराया, लेकिन फिर पे खुद PTI उसी 26वीं तरमीम के मुखालिफ हो गई। और यही मौलाना फजल रहमान भी कहते हैं कि PTI को अब 26वीं तरमीम से क्या गिल और क्या शिकवा है, इनके ही मंशा के ऊपर तो 26वीं तरमीम हुई। हाँ, अगर वो ओरिजिनल ड्राफ्ट 26वीं तरमीम का होता तो शायद PTI बैन हो चुकी होती, क्योंकि उसमें PTI को बैन करने की भी शिक शामिल थी। तो बहरहाल हम आगे चलते हैं कि अब फुल फ्लेज कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का क्याम अमल में आएगा, लेकिन इसके साथ साथ जजेस का तबादला का इख्तियार भी दे दिया जाएगा। पहले ये होता है कि जज को तबादला करने के लिए ऑलरेडी आर्टिकल आइन इजाज़त तो देता है जजेस के तबादले का, उसमें जजेस की रजामंदी और मंशा शामिल होना ज़रूरी है। अब इसमें जो है जजेस के तबादले पर यह बात हो रही है। अब देखती है जजेस का तबादला में मज़ीद क्या तब्दीली आती है। ये बड़ा एक अहम नुक्ता और अहम पॉइंट होगा। अगर ऐसा होता है तो ये जो इमरानदार जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को चौक करके बैठे हैं, जुडिशल सिस्टम नहीं चलने दे रहे, तो इनके लिए तो ये बड़ी बुरी खबर होगी, और शायद इस हवाले से जजेस का मकूब ठप्पा जाएगा। सीधी सी बात, और टपना भी चाहिए जो जुडिशल सिस्टम को ना चलने दें। ठीक, अच्छा, फिर उसके साथ साथ एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का जो निज़ाम है, यानी मजिस्ट्रेसी निज़ाम, शायद वो भी बहाल किया जाना है, उसके लेवल से भी तरमीम होनी है। अब इस पर भी जब चीज़ें सामने आएंगी तो ही पता चलेगा कि क्या है, लेकिन ये चीज़ है। इसके साथ साथ एक और अहम मामला है, और वो मामला ये है
کہ NFC ایوارڈ سے متعلق بھی چیزوں کو تبدیل کیا جا رہا ہے کہ NFC ایوارڈ میں جو صوبائی حصہ ہے، جو صوبوں کو حصہ ملتا ہے، اور اس میں بھی تبدیلی کی شک جو ہے وہ موجود ہے کہ اس کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ اب وہ کن شرائط پہ ہوگا، کیسے ہوگا، صوبے راضی ہوں گے، نہیں راضی ہوں گے، یہ الگ ایک معاملہ ہوگا۔ بہرحال یہ ایک چیز ہے کہ NFC میں بھی، NFC ایوارڈ سے متعلق بھی تبدیلی غور و خوض ہے، اس میں صوبائی حصوں کو پہ کٹ لگنا ہے یا وٹ ایور جو بھی اس ٹائپ کا ہے۔ ایک اور معاملہ ہے اور وہ بھی اسی سے جڑا ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو نظام تعلیم ہے ایجوکیشن کا اور منصوبہ بندی کا، ٹھیک ہے، منصوبہ بندی کا، پلاننگ کا جو ہے، یا منصوبہ بندی کا، منصوبہ بندی کے جو معاملات ہیں وہ بھی جو ہے اب صوبوں سے لے کر وفاق کو دینے کی بات ہو رہی ہے۔ اور سب سے اہم چیز جو ہے تعلیم، ہر صوبائی سبجیکٹ بن چکا تھا 18ویں ترمیم کے بعد، اب وہ دوبارہ وفاق کے پاس لایا جائے گا یا لائے گا، تو یہ اہم معاملہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آئین کے آرٹیکل 243 میں بھی تبدیلی کا جو ہے وہ اس میں بھی آئین سازی ہوگی، اس کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ اب آئین کے آرٹیکل 243 بیسیکلی سپریم کمانڈر آف پاکستان سے متعلق ہیں، یعنی سپریم کمانڈر آف پاکستان کون ہوتا ہے؟ صدر مملکت، اس کے اختیار ہوتے ہیں، اور اس میں جو اپنا اپوائنٹمنٹ ہے، آرمی چیف ہو، ایئر چیف ہو، نیوی کا چیف ہو، ان کی جو اپوائنٹمنٹ کے معاملات ہیں وہ صدر مملکت کے اختیارات میں ہوتے ہیں، اور صدر مملکت جو ہے وہ بھیجتا ہے وزیر اعظم کو، یا وزیر اعظم کے جانے سے معاملہ صدر مملکت کو بھیجا جاتا ہے، اور صدر مملکت اس کو اپروو کرتے ہیں یا منظوری دیتے ہیں۔ سپریم کمانڈر صدر مملکت ہے۔ اب اس کے آئین کے آرٹیکل 243 میں بھی ترمیم زیر غور ہے، اور یہ دیکھتے ہیں اس پر کیا معاملات آتے ہیں۔ تو یوں جو ہے پھر الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹ، یہ بھی ایک اہم معاملہ ہے، اور الیکشن کمیشن کی اپوائنٹمنٹ پہ ڈیڈ لاک ہے، کیونکہ جو سکندر سلطان راجہ صاحب ہیں وہ اپنا ٹینیور پورا کر چکے ہیں، لیکن 26ویں ترمیم میں یہ تھا کہ جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر مقرر نہیں ہوتا اس وقت تک وہ اپنا کام جاری رکھیں گے۔ تو اس حوالے سے وہ اپنا کام تو جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن مدعا یہ ہے کہ جو ہے 27ویں ترمیم کے ذریعے اب مکمل طور پر جو ہے وہ مستقل چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ پر بات ہوگی۔ پہلے جو اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے وہ وزیر اعظم یعنی کہ قائد ایوان اور قائد حزب اختلاف کے درمیان مشاورت سے، یعنی اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کے درمیان مشاورت ہوتی ہے، نام بھیجے جاتے ہیں، پھر کسی ایک نام پہ جس پہ اتفاق ہوتا ہے اس کو چیف الیکشن کمشنر یا اپوائنٹ کیا جاتا ہے، چیف الیکشن کمیشن اپوائنٹ کیا جاتا ہے۔ تو یوں جو ہے اب نیا طریقہ کار کیا ہوگا، یہ بڑا اہم اور بڑا امپورٹنٹ میٹر ہے۔ تو یوں 27ویں ترمیم کے یہ چند فیچرز خد و خال ہے جو بقول بلاول بھٹو زرداری کے کہ وزیر اعظم پاکستان نے ان سے اس حوالے سے ڈسکشن کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 6 نومبر کے بعد 6 نومبر کو پیپلز پارٹی کا اجلاس ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، معاملات کیسے ہوتے ہیں۔ لیکن ویسے حکومت کے لیے اب 27ویں ترمیم کرنا کوئی مشکل نہیں رہا، حکومت کے پاس جو ہے وہ 2/3 آ چکی ہے مخصوص نشستوں کے فیصلے والے میٹر کے بعد۔ تو اس وجہ سے اب پیپلز پارٹی کا پوائنٹ بھی دیکھنا ہوگا، NFC پہ پیپلز پارٹی کا کیا موقف سامنے آتا ہے، اور خاص کر پیپلز پارٹی کا جو تحفظات ہو سکتے ہیں وہ صوبائی خود مختاری سے ہو سکتے ہیں کہ صوبوں کو مزید اسٹرینگتھن کیا جائے، صوبوں کے اختیارات واپس نہ لیے جائیں۔ لیکن اس حوالے سے اب کیا پتہ پیپلز پارٹی چینج اپنی، کیونکہ خیبر پختونخوا کے بھی معاملات تو ہے نا آپ کے سامنے کہ وہ ایک صوبہ جو ہے وہ بالکل وفاق سے اور پاکستان سے ایسا لگتا ہے جیسے کٹ سا گیا ہو، اس میں PTI کا حکومت ہے اور وہ جس طریقے سے وفاق کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں، تو اسی وجہ سے اب یہ ترمیم بڑی امپورٹنٹ دیکھی جا رہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں آگے معاملات کیسے چلتے ہیں کہ سمجھ جائیں گے۔ یہ 27ویں ترمیم کے جو چند خد و خال ہیں، جو فیچرز ہیں، وہ میں نے آپ کو بھیجے ہیں یا آپ سے ڈسکس کیے ہیں۔ اب اس میں آپ بھی اپنا رائے دیں، ہم بھی دیں گے۔ آج سے 27ویں ترمیم کو ہم پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں، اس پہ جو بھی ورک ہوگا، جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ تک شیئر کریں گے، لیکن آپ کا فیڈ بیک بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ اپنا فیڈ بیک دیں اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔